अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फकर में खुश आमदीद। आसिफ अली जरदारी एक मरतबा फिर ड्राइविंग सीट पर आ गए। इसका मतलब ये नहीं है कि कल इमरान खान साहब ने उन पर इल्ज़ाम लगाया और आज उन्होंने आके जनाब फड़ लो मचा दी, ये वाली सिचुएशन नहीं है। बल्कि इस मरतबा आसिफ अली जरदारी साहब को बतौर ख़ास नवाज शरीफ साहब के हुक्म के ऊपर कुछ अहम तरीन फैसलों पर रहनुमाई लेने के लिए न सिर्फ ड्राइविंग सीट पर बिठाया गया है, बल्कि शहबाज शरीफ साहब को वाज़ेह अंदाज के अंदर यह पैगाम दे दिया गया है नवाज शरीफ साहब की तरफ से लंदन से कि जरदारी साहब का जो भी फैसला होगा उस फैसले पर ना सिर्फ अमल किया जाएगा बल्कि उस फैसले पर अमल दरामद को यकीनी भी बनाया जाएगा। और यही वजह है कि नवाज शरीफ साहब का हुक्म आने के बाद शहबाज शरीफ साहब की ना सिर्फ दौड़ें लग गई हैं बल्कि उसके बाद उन्होंने पै दर पै मुलाकातें की हैं। सबसे पहले उनकी मुलाकात हुई आसिफ अली जरदारी साहब के साथ शहबाज शरीफ साहब की, फिर शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात होती है जनाब फजलुर रहमान साहब के साथ, और उसके बाद दोनों लीडर्स यानी मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी साहब की मुलाकात होती है शहबाज शरीफ साहब के साथ। और उसके बाद फिर जनाब एक और मुलाकात होती है जरदारी हाउस में, और वो मुलाकात होती है मौलाना फजलुर रहमान की बतौर ख़ास आसिफ अली जरदारी साहब के साथ। तो फिर यकीनी तौर पर ये जो एकदम से हड़बौंग मचा है, इसके ऊपर ये सवाल तो उठता है कि जनाब इन मुलाकातों का और नवाज शरीफ साहब ने जो दिया है गो हेड शहबाज शरीफ साहब को, आसिफ अली जरदारी साहब को, उसके पीछे की वजह क्या है, कहानी क्या है, ये क्या ऐसा फैसला है जो लेने जा रहे हैं। क्योंकि एक बात तो तय है, क्योंकि इस बात का जिक्र पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कई लीडर्स खुद कर चुके हैं। खासतौर पर कमरज़मान कायरा साहब की तरफ से भी ये बात सामने आई है कि इमरान खान की गिरफ्तारी में सबसे बड़ी रुकावट आसिफ अली जरदारी साहब हैं, क्योंकि उनका ये मानना है कि हम इसको गिरफ्तार करके क्यों इतनी अहमियत दें, हमने इसको कोई अहमियत नहीं देनी, हम अपना काम कर रहे हैं, इसको सड़कों पर खज्जल ख्वार होने के लिए खुला छोड़ दिया जाए। ये खुद कमरज़मान कायरा साहब ने टीवी पर मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ के दौरान ये वाला मौक़िफ़ अपनाया। बल्कि आज भी जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कमरज़मान कायरा साहब ने, नैयर बुखारी साहब ने, उसके अंदर भी इसी बात को इसी तरीके से दोहराया गया। लेकिन इमरान खान साहब की तरफ से आसिफ अली जरदारी साहब पर अपने कत्ल का इल्ज़ाम लगाने के बाद जो सिचुएशन है वो ज़रा थोड़ी सी बदलती हुई महसूस हो रही है। अब इसका मतलब यह है कि पॉलिटिक्स की पाकिस्तान के जो मौजूदा सियासी हालात हैं, इसको किसी न किसी सिमत पर लेके जाने के लिए ये जो गाड़ी है हुक्मरान इत्तेहाद की, इसकी ड्राइविंग सीट पर आसिफ अली जरदारी साहब को किसी खास मसलहत के लिए बिठाया गया है। यानी नवाज शरीफ साहब का ये मानना है कि इस गाड़ी को अगर हमने ट्रैक पर लाकर इसको मंजिल मकसूद तक पहुंचाना है तो किसी मशाक किस्म के, किसी ज़बरदस्त किस्म के ड्राइवर की ज़रूरत है जो सिचुएशन से घबराए ना और स्टीयरिंग पर उसका हाथ डोल लेना। लिहाजा आसिफ अली जरदारी साहब की ये जिम्मेदारी लगाई गई है। यकीनी तौर पर सवाल पैदा होता है कि क्यों एक ऐसा इंपॉर्टेंट सवाल है जिसका जवाब हासिल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और फिर इसी क्यों के अंदर नवाज शरीफ साहब का हुक्म और शहबाज शरीफ साहब की दौड़ों की और ये जो मुलाकातें हैं, ये सारे का सारा सीन हमारे सामने वाज़े आ जाएगा। आपको मालूम है, और ये बात कोई ढकी छुपी नहीं है कि जनाब 2 असम्बलियाँ टूट गई हैं, पंजाब भी टूट गई है, खैबर पख्तूनख्वा भी टूट गई है, और इसके साथ साथ नेशनल असम्बली से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तकरीबन कोई 120 के करीब इस्तीफ़े जो हैं वो मंजूर कर लिए गए हैं। और उसमें से कुछ हलकों के ऊपर इलेक्शंस हो गए हैं, कुछ के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से शेड्यूल का ऐलान कर दिया गया है, और 30 के करीब हलकों पर जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उन्होंने अपने इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान कर दिया। अब होता ये है कि जैसे ही इस्तीफों की पहली किस्त यानी पहले 35 पंक्चर का ऐलान किया जाता है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाता है, इस्तीफों की मंजूरी का ऐलान कर दिया जाता है, तो पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ से इस बात का ऐलान किया जाता है कि पीडीएम इंतखाबी मैदान में नहीं उतरेगी। और उसके साथ साथ ये ऐलान भी किया जाता है कि इमरान खान के मुकाबला में हम बिल्कुल भी सामने नहीं आएंगे और इमरान खान को बिला मुकाबला यानी एक किस्म का वॉक ओवर मिल जाएगा। अब ये जो सिचुएशन है ये यकीनी तौर पर इस बात की मुतकाजी थी कि इसके ऊपर कोई फैसला अगर लेना है तो कुछ सोच समझ के लिया जाए। आसिफ अली जरदारी साहब ने इस पर मौक़िफ़ इख्तियार किया हुक्मरान इत्तेहाद, ख़ासतौर पर नवाज शरीफ साहब के साथ जो उनकी टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन हुई थी आज से तकरीबन हफ्ता एक पहले। उस कॉन्वर्सेशन के अंदर आसिफ अली जरदारी साहब ने उनको वाज़ेह तौर पर यह बात बावर कराने की कोशिश की थी कि जनाब इंतखाबी मैदान को किसी भी सूरत खाली नहीं छोड़ना चाहिए। और फिर उन्होंने मिसाल दी, उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी ने 1985 के अंदर ज़ियाउल हक की रजीम में इंतखाबी मैदान छोड़ा, वो इंतखाबात जो
جو غیر جماعتی بنیاد پر ہوئے تھے وہ ہم نے انتخابی میدان کو چھوڑ کر بہت بڑی غلطی کی تھی اور آج بھی ہم اس کا خمیازہ اٹھا رہے ہیں۔ اگر ہم نے ان غیر جماعتی انتخابات میں حصہ لیا ہوتا تو بہت سارے جو غیر روایتی سیاستدان ہیں ان کو سیاست میں آنے کا اور ان کو اپنے قدم جمانے کا موقع نہ ملتا، اور انہی الیکشنز کے نتیجے میں پاکستان کے اندر یہ جو برادری ازم آیا، یہاں پر پرمٹ کی سیاست آئی، یہاں پر پیسوں کی سیاست آئی، یہ سارے کا سارا 85 کے الیکشنز کی ہی کرامت تھی۔ اور یہی وجہ ہے کہ اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی نے کوئی بھی انتخابی میدان کو خالی نہیں چھوڑا، بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ مشرف صاحب کے دور میں 2012 میں جب الیکشنز ہونے جا رہے تھے تو اس وقت اے پی ڈی ایم بنی تھی جس میں نواز شریف صاحب بھی موجود تھے، جس میں جو ہے عمران خان صاحب، یہ تمام ایک اتحاد بنا تھا، اور اس نے بھی انتخابات کے بائیکاٹ کا اعلان کیا تھا، اور اس وقت شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے خود رابطہ کیا نواز شریف صاحب سے، شہباز شریف صاحب سے، ان سے کہا کہ انتخابی میدان کو خالی نہیں چھوڑنا، جس کے بعد نواز شریف اور شہباز شریف صاحب دونوں نے بائیکاٹ کا فیصلہ واپس لیا اور انتخابی میدان میں اترے۔ آصف علی زرداری صاحب نے نواز شریف صاحب کو یہ بات باور کرائی کہ جناب تسی الیکشن نہیں لڑنا، پاویں نہ لڑو، ہم نے انتخابی میدان میں اترنا ہے اور ہم بے شک ہار جائیں، لیکن پیپلز پارٹی اپنے امیدوار ان تمام کے تمام نیشنل اسمبلی کی کانسٹیٹوئنسیز اور پروونشل اسمبلیز کے اگر الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں میدان میں اتارے گی، قطع نظر اس بات کے کہ ڈبے میں سے 5000 ووٹ نکلے، 1500 ووٹ نکلے یا 30,000 ووٹ نکلے، قطع نظر اس بات سے، لیکن ہم نے اپنی پریزنس کو شو کرنا ہے۔ جب آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے یہ اعلان سامنے آتا ہے اور آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے یہ جو کلیئرٹی کے ساتھ میسج ہے یہ کنوے کر دیا جاتا ہے نواز شریف صاحب کو، تو پھر جو سیکنڈ اوپینین ہے وہ لندن میں ہونے والے اجلاسوں میں، جس میں مریم نواز صاحبہ بھی موجود تھیں، جس میں رانا ثناء اللہ صاحب بھی موجود تھے، اور مسلم لیگ نون کی دیگر قیادت جس میں سردار ایاز صادق تھے، جس میں خواجہ سعد رفیق تھے، یہ تمام لوگ موجود تھے، وہاں پر اس مسئلے کو اٹھایا جاتا ہے، اور اس کے بعد وہاں پر یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ اگر پی ڈی ایم نے الیکشن نہیں لڑنا تو اس کے لیے آصف علی زرداری صاحب کو قائل کیا جائے۔ اگر آصف علی زرداری صاحب اس بات پر راضی ہو جاتے ہیں کہ جناب بائیکاٹ کرنا چاہیے تو پھر ہم انتخابی میدان میں نہیں اتریں گے، لیکن اگر آصف علی زرداری صاحب اس بات پر راضی نہیں ہوتے تو پھر ہمیں انتخابی میدان میں اترنا پڑے گا اور عمران خان کا مقابلہ کرنا پڑے گا، جو 70 کے قریب حلقوں کے اندر اس وقت الیکشن لڑنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ اب اس چکر کے بعد نواز شریف صاحب کی طرف سے شہباز شریف صاحب کو ٹیلی فون کے ذریعے اور پھر 2 مختلف اجلاس ہوئے ہیں، ان کے ذریعے ان کو یہ ہدایت ملتی ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کا جو بھی فیصلہ ہوگا اس کے اوپر عمل درآمد ہوگا، اور یہ بات نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب کے ذریعے آصف علی زرداری صاحب کو بھی کنوے کر دیتے ہیں، اور خود بذریعہ فون بھی آصف علی زرداری صاحب کو اس حوالے سے آگاہ کر دیا جاتا ہے۔ اب یہ جو اجلاس ہوئے ہیں جن کا میں نے بھی آپ کے ساتھ ذکر کیا، پہلے شہباز شریف صاحب کی آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ، پھر آصف علی زرداری صاحب مولانا فضل الرحمان اور شہباز شریف کی ملاقات، پھر مولانا فضل الرحمان اور آصف علی زرداری صاحب کی ملاقاتیں، یہ تمام کی تمام یہ جو نیشنل اسمبلی کے الیکشنز ہیں اس کے اوپر اتفاق رائے حاصل کرنے کی ایک کوشش تھی، اور اس مہم کا جو انچارج ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کو بنایا جائے گا، اور آصف علی زرداری صاحب نے ان ملاقاتوں میں ایک واضح جو لائن ہے وہ دی ہے، اور ان کا یہ ماننا ہے کہ نیشنل اسمبلی کے حلقوں میں ہونے والی انتخابی کیمپین، انہوں نے کہا جناب اگر صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ہونے ہیں تب تو یہ آپ کو پھر قومی اسمبلی کے الیکشنز کا بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے، لیکن اگر صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ابھی شیڈول کے مطابق، کیونکہ الیکشن کمیشن کی طرف سے ابھی تک کوئی تاریخ سامنے نہیں آئی اور اس طرح کی خبریں چل رہی ہیں کہ حکمران اتحاد جو ہے وہ یہ جو الیکشنز ہیں ان کو ڈیلے کرنے کی طرف جا رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ الیکشنز اگر ہوں گے تب تو ہم اس مارکے کے اندر ضرور اتریں گے، لیکن اگر بوجود کسی بھی وجہ سے امن و امان کی سچویشن ہو جائے، فنڈز کی کمی ہو جائے، جس طریقے سے بھی IMF کا پروگرام چل رہا ہے، تو اگر ہفتہ 10 دن 15 دن 20 دن مہینہ اوپر نیچے ہو جائے تو اس کے اندر کوئی قباحت نہیں ہے۔ البتہ الیکشنز جو ہیں یہ جو صوبائی اسمبلیوں کے یہ اپنے شیڈول اور آئین کے تحت ہوں گے، یہ آصف علی زرداری صاحب نے ان کو کنوے کر دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب پی ڈی ایم نے صرف ایک چیز کا فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے نیشنل اسمبلی کے الیکشنز لڑنے ہیں تو کیسے لڑنے ہیں، متفقہ امیدوار اتارنے ہیں، اپنی اپنی پارٹی کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑنا ہے، اور یہ وجہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کی فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے۔ دوسری جانب اگر آپ کل عمران خان صاحب کی تقریر سنیں جو انہوں نے نیشنل ٹی وی پر کی، اور اس سے پہلے بھی 2 دن پہلے بھی انہوں نے ایک خطاب فرمایا تھا، لیکن ان خطابات کے اندر عمران خان صاحب کی طرف سے فوری الیکشن کا کوئی مطالبہ سامنے نہیں آیا۔
नॉट अ सिंगल टाइम उनकी तरफ से ये बात कही गई कि जनाब इलेक्शन कराओ, मई में इलेक्शन कराओ, जून में इलेक्शन कराओ, मार्च के अंदर इलेक्शन कराओ। इस मर्तबा उनकी ज़ुबान से ये लफ्ज़ नहीं निकले, बल्कि वो बार बार इसी सिमत की तरफ इशारा करते रहे कि मुझे ऐसा लग रहा है कि हुकूमत इंतखाबात के इल्तवा का कोई ना कोई जवाज़ तलाश कर रही है, जबकि हकीकत इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। सीनियर जर्नलिस्ट एजाज सैयद साहब ने अपने यूट्यूब चैनल पे, जो वो उमर चीमा के साथ करते हैं, कल उन्होंने अपने एक वीलॉग में इस बात का इंकशाफ किया कि पीटीआई के 2 लीडर जिसमें आमिर डोगर साहब शामिल थे, उन्होंने मुलाकात की है इलेक्शन कमिश्नर साहब यानी सिकंदर सुल्तान राजा साहब के साथ, और वहाँ पर दीगर जो मेंबरान इलेक्शन कमीशन के थे वो भी मौजूद थे। इलेक्शन कमिश्नर ने अकेले उनके साथ मुलाकात से माजरत कर ली थी। इस मुलाकात के अंदर खुद पीटीआई के जो चीफ व्हिप रह चुके हैं नेशनल असेंबली में आमिर डोगर साहब, उनकी तरफ से ये बात कही गई कि जनाब इलेक्शन बेहतर है तुसी को दफ़ा करा लो, अक्टूबर में करा लें। ये बार बार के इलेक्शंस की अच्छी बात नहीं होगी, बल्कि उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से इस बात का भी मुतालबा किया कि जनाब आप जो है हमारे लिए कुछ गुंजाइश तैयार करें ताकि हुकूमत के साथ कोई हमारे जो और रवाबत हैं वो इस वक्त बिगड़े हुए हैं, वो रवाबत बहाल हो जाएं। जिस पर उन्होंने कहा जनाब दिन रात उसी गालन कर दे तो मदद भी आप हमसे मांग रहे हैं। इसका मतलब यह है कि खुद पीटीआई इस वक्त मौजूदा हालात में इंतखाबी मैदान में उतरने से कतरा रही है, और यही वजह है कि इमरान खान साहब की तरफ से ना सिर्फ ये बातें सामने आ रही हैं, बल्कि उनकी जमात की तरफ से इस्टेब्लिशमेंट की सीनियर लीडरशिप, चाहे वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हों जनरल आसिम मुनीर साहब हों या DGISI हों लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम साहब, इनके ऊपर बाकायदा तौर पर अटैक किया जा रहा है, बाज़ाब्ता तौर पर। अगर आप आज के सोशल मीडिया के ट्रेंड्स देख लें तब भी आपको ये बात बड़े वाज़े अंदाज में नज़र आएगी कि पीटीआई ने जो ट्रेंड चलाया हुआ है ख़ास तौर पर जनरल आसिम मुनीर साहब के हवाले से, वो तकरीबन कोई अच्छी खासी तादाद के अंदर, हज़ारों की तादाद के अंदर वो ट्रेंड इस वक्त मौजूद है। और उस ट्रेंड के अगर आप थ्रेड में जाएं तो आपको पता चलता है कि उस हवाले से कौन कौन सी ज़ुबान इस्तेमाल की जा रही है। इसी तरीके से DGISI हैं नदीम अहमद अंजुम साहब, उनके हवाले से भी एक मुकम्मल सोचे समझे मंसूबे के तहत जो है उनको टारगेट किया जा रहा है, उन पर अटैक किया जा रहा है। मैंने कल के भी आपको एक वीलॉग में आदिल राजा के हवाले से बताया था कि उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि जनाब 2 शादियों के बावजूद उनका किसी के साथ मुआशका चल रहा है, इधर उधर की उन्होंने खासी बोंगियाँ मारी और बताने की ये कोशिश की कि जनाब उन्होंने अपना एक अलग से ही कैंप ऑफिस बनाया हुआ है, वो ISI के हेड ऑफिस यानी आपारा में नहीं आ रहे। और भाई कौन सी दुनिया में रहते हो, मुझे समझ नहीं लगती इस बंदे को कैसे कमीशन मिल गया, जो इतना नॉनसेंस है, जिसको इस बात की समझ ही नहीं है कि ये जो इंटेलिजेंस वाला है ये 9 to 5 वाला काम नहीं है, ये रेलवे की नौकरी नहीं है, ये जो है कस्टम्स की नौकरी नहीं है, ये कोई फाइनेंस डिपार्टमेंट या जो है SNGAD की नौकरी नहीं है कि आप सुबह 9 बजे आएंगे, 5 बजे दफ्तर बंद, फाइलें बंद, आप चले जाएंगे और आपको 8 घंटे दफ्तर में बैठना है। ये ऐसी नौकरी नहीं है, ये ऐसा काम नहीं है, ये 24 घंटे का काम है, राउंड द क्लॉक एक्टिविटी है। और उसके लिए आप कोई आम आदमी मुझे जाके दिखाए ज़रा किसी भी इंटेलिजेंस इदारे के ऑफिस के अंदर, हर एक बंदे की इंटेलिजेंस इदारों के ऑफिस के अंदर एक्सेस नहीं होती और ना ही होनी चाहिए। और यही वजह है कि मुख्तलिफ स्पॉट्स बने होते हैं जहाँ पर जो सरकर्दा अफराद हैं वो जाते हैं, मेल मुलाकातें करते हैं, राब्ते करते हैं और जो भी डिस्कशंस है वो की जाती हैं। और पहली मर्तबा है कि पाकिस्तान की प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी इस वक्त अपना जो आइनी रोल है, जो उसका असल जिम्मेदारी है, वो अदा कर रही है। अगर ऐसे ना होता तो ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन बेनकाब होता। अगर ऐसे ना होता तो आज ही खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक नेटवर्क पकड़ा गया है जिसका बुनियादी तौर पर यह प्लान था कि उसने पाकिस्तान के अंदर अमन व अमान को ख़राब करना है, ये पकड़ा जाना था। ये वही लोग हैं जिन पर हम तनकीद करते हैं, लेकिन ये वही लोग हैं जो हमारे लिए इस तरह के फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं मेरी और आपकी ज़िंदगियों को बचाने के लिए। देखें, सियासी रोल अपनी जगह पर, सियासी रोल के ऊपर तनकीद बिल्कुल जायज़ भी है और करनी भी चाहिए, लेकिन अगर कोई बंदा जो है वो अपने आइनी रोल के अंदर मौजूद है तो फिर उसके ऊपर तनकीद करना बनती नहीं है। बल्कि आज ही मैं देख रहा था कि इमरान खान साहब का जो मौक़िफ़ है, कल जो उन्होंने तकरीर में बयान किया, वही मौक़िफ़ आज फिर आदिल राजा ने अपने ट्वीट के ज़रिए इसको सामने लेके आए। बल्कि एक मरतबा फिर उन्होंने जो है फ़ौज की आला तरीन क़यादत को
مورد الزام اور ان کے اوپر ذمہ داری فکس کرنے کی کوشش کی، کیونکہ کل عمران خان نے پریس کانفرنس کے اندر جب وہ آصف علی زرداری پر الزام لگا رہے تھے کہ جناب مجھے قتل کی سازش کر رہے ہیں، رابطہ کر لیا ہے، سپاری دے دی ہے، اور اسی پہ انہوں نے اس بات کا بھی اعلان کیا تھا کہ یہ جو طاقتور ادارے ہیں اور خاص طور پر ایک سپائی ایجنسی جو ہے وہ ان کی معاون ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ذمہ داریاں اسی جگہ پر فکس کر رہے ہیں جہاں پر انہوں نے وزیر آباد حملے کی ذمہ داری فکس کی۔ اور اسی وجہ سے یہ جو ٹویٹس ہیں یہ سامنے آ رہے ہیں کہ جناب ذرائع کا دعویٰ ہے کہ احکامات دے دیے گئے ہیں، سیکٹرز کمانڈرز کو پہنچا دیے گئے ہیں، قومی اسمبلی کی نشستوں پر ضمنی انتخابات کروا کر تمام سیٹیں چھین لی جائیں، قومی اسمبلی کی مدت میں معاشی ایمرجنسی کے باعث 1 سال کی توسیع کر دی جائے، بعد میں نواز شریف کی واپسی کا پلان کیا جائے۔ وہ اس طرح کی یہ جو ڈرامے بازی ہے یہ وہ دلی خواہشیں ہیں جو ان کو رات کو جو خواب آتا ہے نا وہ صبح اٹھ کر وہ ٹویٹ کے ذریعے بیان کر دیتے ہیں، یا عمران خان صاحب کی جو مرضی اور منشا ہوتی ہے، جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی طرف سے جو پیغام ملتا ہے، اسی پیغام کو اپنے انداز میں خاموش مجاہدوں کے نام کے ساتھ وہ نشر کر دیا جاتا ہے، اور حقیقت کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی ٹاپ پولیٹیکل لیڈرشپ کنونسڈ ہے کہ انہوں نے آئین سے انحراف نہیں کرنا، کسی بھی صورت آئین سے انحراف نہیں کرنا۔ قومی اسمبلی کے انتخابات 60 دن کی آئینی مدت کے اندر ہوں گے، اور پروونشل اسمبلیز کے انتخابات جو بھی اس کی آئینی مدت بنتی ہے within 90 days اس کے اندر ہوں گے۔ ابھی تک کا یہ ریزولو ہے ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کا، اور یہ بات میں آپ کو ذمہ داری کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ اس وقت تک یہی ارادہ ہے۔ کل کو نہیں پتا کہ حالات کون سے ہو جائیں، ہماری اکنامک سچویشنز کس طرف چل جائیں، خدا نخواستہ جو اس طرح کا نیٹ ورک پکڑا گیا ہے آج، اس طرح کوئی اور سلیپر سیل ایکٹیو ہو جائے، کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن فی الحال تک جو حقیقی پوزیشن ہے وہ یہی ہے کہ 2 اہم فیصلے، یعنی انتخابات کب کرانے ہیں، تاریخ کون سی ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی نے مل کے الیکشن لڑنا ہے، الگ الگ الیکشن لڑنا ہے، اور اس الیکشنز کے لیے کون سی حکمت عملی ہوگی، یہ دونوں فیصلے اس وقت آصف علی زرداری صاحب کی منظوری کے منتظر ہیں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔